पाकिस्तान के सफीर असद मजीद के साथ जो गुफ्तगू हुई, जो उन्होंने साइफर में लिख के पाकिस्तान के वजारत खारजा को भेजी, उसमें लिखा क्या था ये आपको बताना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि साइफर वज़ार एक ख़ास ज़बान में होता है, उसको डिसाइफर किया जाता है, उसको पढ़ने के काबिल बनाया जाता है, यानी अंग्रेज़ी में लिखा जाता है जो समझ आ सकती है आम लोगों को। लेकिन यहाँ पे उसको उर्दू तर्जमे में भी लोगों को बताना ज़रूरी है। उसकी एक अहम वजह, हमारे अपने लोगों में से बहुत सौ को अंग्रेज़ी नहीं आती और कुछ पटवारी भी हैं जो जानबूझ के लोगों को मिसगाइड करने की कोशिश करते हैं। इसलिए साइफर का उर्दू तर्जमा मैं आपके सामने रखता हूँ। इसका सफ़ा नंबर 1 है, उस पर मैं तारीख से शुरू करता हूँ कि 7 मार्च 2022, बजरिया सफ़ीर, सिर्फ सेक्रेटरी खारजा के लिए। नंबर 1, आज मेरी जनूबी और वस्ती एशिया के अमरीकी मावन वजीर खारजा डोनाल्ड लू के साथ जोराने पर मुलाकात हुई। यहाँ पे इस साइफर में डोनाल्ड लू को असद मजीद एज डॉन कह के मुखातिब करते हैं। उनके साथ नायब मावन वजीर खारजा लेस विगोरी भी मौजूद थे। मेरी तरफ से DCM, DA और कौंसलर कासिम शरीक हुए। नंबर 2, गुफ्तगू के आगाज में डॉन ने यूक्रेन बहरान पर पाकिस्तान के मौकफ का जिक्र किया और कहा कि यहाँ और यूरोप में लोग इस बात पर काफी परेशान हैं कि पाकिस्तान यूक्रेन के मामले पर इतना जारहाना गैर जानिबदार मौकफ क्यों इख्तियार कर रहा है। अगर ऐसा मौकफ मुमकिन भी है तो हमें तो ये मौकफ गैर जानिबदार दिखाई नहीं देता। उन्होंने बताया कि NSC में होने वाली बातचीत में ये काफी वाज़ेह समझा जा रहा है कि ये वजीर आजम की पॉलिसी है। उन्होंने मजीद कहा कि उनके ख्याल में ये मामला इस्लामाबाद में जारी सियासी ड्रामों से जुड़ा हुआ है और वजीर आजम अवामी तासर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने जवाब दिया कि यह सूरत हाल की दुरुस्त तशरीह नहीं, क्योंकि यूक्रेन के हवाले से पाकिस्तान का मौकफ मुख्तलिफ इदारों के दरमियान तफसीली मुशावरत का नतीजा था। पाकिस्तान ने कभी अवामी सतह पर सफारतकारी करने का रास्ता इख्तियार नहीं किया। वजीर आजम के सियासी जलसे में दिए गए रिमार्क्स दरअसल इस्लामाबाद में यूरोपीय सफीरों के उस अवामी खत के रद्द अमल में थे जो सफारती आदाब और प्रोटोकॉल के खिलाफ था। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान हो या अमरीका, कोई भी सियासी रहनुमा अवामी जवाब देने पर मजबूर होता। नंबर 3, मैंने डॉन से पूछा कि क्या अमरीकी रद्द अमल की असल वजह अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में पाकिस्तान की गैर हाजिरी थी। उन्होंने वाज़ेह तौर पर नफी में जवाब दिया और कहा कि असल वजह वजीर आजम का मॉस्को का दौरा था। उन्होंने कहा, मेरा ख्याल है कि अगर वजीर आजम के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक कामयाब होती है तो वाशिंगटन में सब कुछ माफ कर दिया जाएगा, क्योंकि रूस का दौरा वजीर आजम का जाती फैसला समझा जा रहा है। बसूरत दीगर आगे चलना मुश्किल होगा। कुछ तवक्कुफ के बाद उन्होंने मजीद कहा, मैं नहीं कह सकता कि यूरोप उसको कैसे देखेगा, लेकिन मेरा अंदाजा है कि उनका रद्द अमल भी ऐसा ही होगा। फिर उन्होंने कहा कि ईमानदारी से कहूं तो वजीर आजम की तन्हाई अमरीका और यूरोप दोनों की तरफ से बहुत बढ़ जाएगी। डॉन ने मजीद तबसरा किया कि ऐसा लगता है कि वजीर आजम का मॉस्को दौरा बीजिंग ओलंपिक्स के दौरान मंसूबा बनाया गया था और पहले पुतिन से मुलाकात की कोशिश की गई जो कामयाब ना हुई, फिर मॉस्को जाने का ख्याल बनाया गया। नंबर 4, मैंने डॉन से कहा कि यह तासुर मुकम्मल तौर पर गलत और गुमराहकुन है। मॉस्को का दौरा कई बरसों से ज़ेर गौर था और यह एक बाकायदा इदारा जाती अमल का नतीजा था। मैंने जोर देकर कहा कि जब वजीर आजम मॉस्को जा रहे थे उस वक्त रूस का यूक्रेन पर हमला शुरू नहीं हुआ था और पुरअमन हल की उम्मीद अभी बाकी थी। सफ़ा नंबर 2 का तर्जमा, मैंने ये भी निशानदही की कि यूरोपीय ममालिक के रहनुमा भी इसी दौरान मॉस्को जा रहे थे। उस पर डॉन ने कहा कि वो दौरे खास तौर पर यूक्रेन तनाज़े के हल की कोशिशों के लिए थे, जबकि वजीर आजम पाकिस्तान का दौरा 2 तरफा इक्तसादी मकासद के लिए था। मैंने उनकी तवज्जो इस हकीकत की तरफ दिलाई कि वजीर आजम ने मॉस्को में मौजूदगी के दौरान सूरत हाल पर अफसोस का इजहार किया था और उम्मीद जाहिर की थी कि सफारतकारी कामयाब होगी। मैंने जोर दिया कि वजीर आजम का दौरा खालिसतन 2 तरफा तनाजुर में था और उसे रूसी इक़दामात की हमायत या तोसी के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। मैंने कहा कि यूक्रेन बहरान पर हमारा मौकफ इस ख्वाहिश पर मबनी है कि तमाम फरीकों के साथ राब्ते के जरिए खुले रहें। अक़वाम मुत्तहिदा में हमारे बयानात और हमारे तर्जमान के मौक़िफ़ ने यह वाज़ेह किया है कि हम अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर, ताकत के इस्तेमाल या धमकी से गुरेज, रियासतों की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत और तनाज़ात के पुरअमन हल के असूलों के पाबंद हैं। नंबर 5, मैंने डॉन को बताया कि पाकिस्तान इस बात पर भी फिक्रमंद है कि यूक्रेन बहरान अफगानिस्तान के तनाजुर में क्या असरात मुरतब करेगा। हम पहले ही इस तनाज़े के तवील मुद्दती असरात की भारी कीमत चुका चुके हैं। हमारी तरजीह अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम है, जिसके लिए रूस समेत तमाम बड़ी ताकतों के साथ ताउन और राब्ता जरूरी है। इसी तनाजुर में तमाम फरीकों के साथ राब्ते खुले रखना भी जरूरी था और यही अंसर यूक्रेन बहरान पर हमारे मौक़िफ़ को भी मुतासर कर रहा था। जब मैंने बीजिंग में होने वाली एक्सटेंडेड ट्राइका मीटिंग का जिक्र किया तो डॉन ने जवाब दिया कि वाशिंगटन में अभी यह बहस जारी है कि अमेरिका को रूसी नुमाइंदों की मौजूदगी में होने वाली ट्राइका मीटिंग या अंतालिया इजलास में शिरकत करनी चाहिए या नहीं, क्योंकि इस वक्त अमरीकी तवज्जो सिर्फ रूस के साथ यूक्रेन पर गुफ्तगू पर मरकूज है। मैंने जवाब दिया कि यही वो चीज़ है जिसका हमें खदशा था। हम नहीं चाहते थे कि यूक्रेन बहरान अफगानिस्तान से तवज्जो हटा दे। उस पर डॉन ने कोई तबसरा नहीं किया। नंबर 6, मैंने डॉन से कहा कि जिस तरह वो खुलकर अपनी बात कर रहे हैं, मैं भी अपना नुक्ता नज़र वाज़ेह अंदाज में पेश करूंगा। मैंने कहा कि गुज़िश्ता 1 साल के दौरान हमें मुसलसल ये एहसास हुआ कि अमरीकी क़यादत हमारी क़यादत से राब्ते में दिलचस्पी नहीं रखती। इस रवैये ने पाकिस्तान में यह तासुर पैदा किया है कि हमें नज़रअंदाज किया जा रहा है, बल्कि हमें मामूली समझा जा रहा है।
یہ احساس بھی موجود تھا کہ امریکہ پاکستان سے ہر اس مسئلے پر تعاون چاہتا ہے جو اس کے لیے اہم ہے، لیکن پاکستان کے خدشات خاص طور پر کشمیر کے معاملے پر امریکہ کی طرف سے زیادہ تعاون دکھائی نہیں دیتا۔ میں نے کہا کہ اعلیٰ سطح پر فعال رابطے ضروری ہیں تاکہ ایسے تاثرات ختم کیے جا سکیں۔ میں نے یہ بھی کہا کہ اگر یوکرین بحران پر پاکستان کا موقف امریکہ کے لیے اتنا اہم تھا تو امریکہ نے ماسکو دورے سے پہلے یا اقوام متحدہ کی ووٹنگ سے پہلے اعلیٰ قیادت کی سطح پر ہم سے رابطہ کیوں نہیں کیا؟ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے یہ معاملہ صرف DCM سطح پر اٹھایا تھا۔ پاکستان اعلیٰ سطحی رابطوں کو اہم سمجھتا ہے، اس لیے وزیر خارجہ نے سیکرٹری بلنکن سے براہ راست بات کرنے کی کوشش کی تاکہ پاکستان کا موقف واضح کیا جا سکے، لیکن اب تک یہ کال نہیں ہو سکی۔ اس پر ڈون نے جواب دیا کہ واشنگٹن میں یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ پاکستان میں موجودہ سیاسی ہنگامہ آرائی کے دوران اس نوعیت کے رابطوں کا یہ مناسب وقت نہیں، اور بہتر ہے کہ پاکستان کی سیاسی صورتحال مستحکم ہونے تک انتظار کیا جائے۔ صفحہ نمبر 3 کا اردو ترجمہ۔ نمبر 7، میں نے دوبارہ واضح کیا کہ یوکرین جیسے پیچیدہ بحران میں ممالک کو کسی ایک فریق کا انتخاب کرنے پر مجبور نہیں کیا جانا چاہیے، اور اس بات پر زور دیا کہ سیاسی قیادت کی سطح پر فعال دو طرفہ رابطے ضروری ہیں۔ ڈون نے جواب دیا، آپ نے اپنا موقف واضح طور پر پہنچا دیا ہے اور میں اسے اپنی قیادت تک پہنچاؤں گا۔ نمبر 8، میں نے ڈون سے یہ بھی کہا کہ ہم نے حالیہ امریکی سینٹ ذیلی کمیٹی کی سماعت میں یوکرین بحران پر بھارت کے موقف کا ان کا دفاع دیکھا ہے۔ اس سے ایسا محسوس ہوا کہ امریکہ بھارت اور پاکستان کے لیے مختلف معیار اپنا رہا ہے۔ ڈون نے جواب دیا کہ امریکی قانون سازوں کے بھارت کے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل اور جنرل اسمبلی میں غیر حاضر رہنے پر بھی سخت تحفظات تھے جو سماعت کے دوران واضح تھے۔ میں نے کہا کہ سماعت سے ایسا لگا کہ امریکہ کو بھارت سے پاکستان کے مقابلے میں زیادہ توقعات ہیں، لیکن اس کے باوجود پاکستان کے موقف پر زیادہ پریشان دکھائی دیتا ہے۔ ڈون نے کسی حد تک گریز کرتے ہوئے جواب دیا کہ واشنگٹن امریکہ بھارت تعلقات کو زیادہ تر چین کے تناظر میں دیکھتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگرچہ بھارت کے ماسکو کے ساتھ قریبی تعلقات ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ جب بھارتی طلبہ یوکرین سے نکل جائیں گے تو ہم بھارت کی پالیسی میں تبدیلی دیکھیں گے۔ نمبر 9، میں نے امید ظاہر کی کہ وزیر اعظم کے روس دورے کا اثر ہمارے دو طرفہ تعلقات پر نہیں پڑے گا۔ ڈون نے جواب دیا، میں تو کہوں گا کہ ہمارے نقطۂ نظر سے اس نے تعلقات میں پہلے ہی دراڑ ڈال دی ہے۔ آئیے چند دن انتظار کرتے ہیں تاکہ دیکھا جا سکے کہ سیاسی صورتحال تبدیل ہوتی ہے یا نہیں۔ اگر ایسا ہوا تو اس معاملے پر بڑا اختلاف نہیں رہے گا اور یہ دراڑ جلد ختم ہو جائے گی، ورنہ ہمیں اس مسئلے کا براہ راست سامنا کرنا ہوگا اور فیصلہ کرنا ہوگا کہ اسے کیسے سنبھالنا ہے۔ نمبر 10، ہم نے افغانستان اور دو طرفہ تعلقات سے متعلق دیگر امور پر بھی گفتگو کی۔ اس حصے سے متعلق علیحدہ مراسلہ بھی بھیجا جائے گا۔ آخری تجزیہ اسیسمنٹ نمبر 11۔ ڈون اتنا سخت پیغام وائٹ ہاؤس کی واضح منظوری کے بغیر نہیں دے سکتے تھے۔ یہ اسد مجید کا تجزیہ ہے، ان کی اسیسمنٹ ہے جس کا وہ بار بار حوالہ دیتے رہے۔ واضح طور پر ڈون نے پاکستان کے اندرونی سیاسی عمل پر کھل کر رائے دی۔ ہمیں اس پر سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے اور اسلام آباد میں امریکی ناظم الامور کو مناسب سفارتی احتجاج ڈیمارش دینے پر غور کرنا چاہیے۔ یہ ہے جی مکمل سائفر اسد مجید کی ڈونلڈ لو کے ساتھ بات چیت، جس میں ان کی اسیسمنٹ یہ تھی کہ امریکہ نے براہ راست یعنی ڈونلڈ لو نے پاکستان کے اندرونی سیاسی معاملات میں کھل کے دخل اندازی کی ہے، اور یہ بھی کہا جو آخری اس میں لکھا ہوا ہے جب اسد مجید اس کو کہتے ہیں نمبر 9 میں کہ میں نے امید ظاہر کی کہ وزیر اعظم کے روس دورے کا اثر ہمارے دو طرفہ تعلقات پر نہیں پڑے گا، جس پہ ڈون نے یعنی ڈونلڈ لو نے کھل کے کہا، یہ غور سے سنیں، میں نے پہلے پڑھا لیکن پھر، میں تو کہوں گا کہ ہمارے نقطۂ نظر سے اس دورے نے تعلقات میں پہلے ہی دراڑ ڈال دی ہے۔ آئیے چند دن انتظار کرتے ہیں تاکہ دیکھا جا سکے کہ سیاسی صورتحال تبدیل ہوتی ہے یا نہیں۔ یعنی یہ ہم نے بات چیت آپ کی وزارت خارجہ کو بھیج دی ہے، آپ کی فوج کے چیف آف آرمی سٹاف کو بھیج دیا، ISI کو بھیج دیا ہے، دیکھتے ہیں کہ وہ اس پہ عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اگر ایسا ہوا تو اس معاملے پر بڑا اختلاف نہیں رہے گا، یعنی اگر وہ عمران خان کی حکومت گرا دیتے ہیں تو پھر اختلاف نہیں رہے گا اور یہ دراڑ جلد ختم ہو جائے گی، ورنہ ہمیں اس مسئلے کا براہ راست سامنا کرنا ہوگا اور فیصلہ کرنا ہوگا کہ اسے کیسے سنبھالنا ہے۔ اگر تم لوگ عمران خان کی حکومت نہیں گراتے تو پھر ہم دیکھیں گے کہ اس مسئلے کو کیسے ڈیل کرنا ہے۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اگر عمران خان کی حکومت نہ گرتی، باجوہ اگر حلالی ہوتا، غیرت کا ذرا سا بھی مادہ ہوتا، تو ڈونلڈ لو کے کہنے پہ عمران خان کی گورنمنٹ کے خلاف نو کانفیڈنس موشن موو نہیں کرتا، سیاستدانوں کی منڈیاں نہیں لگاتا اور غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے ملکی سالمیت پہ امریکہ کی دخل اندازی برداشت نہ کرتا۔ لیکن کیسے ہو سکتا تھا؟ ہر عہد میں ہر نسل سے غداری کرنے والے پاکستان کی فوج کی GHQ نامی ذہنی مریض بنانے والی نرسری میں وہ بھی پلا تھا۔ کیسے